वेलकम बैक। ब्रेक पर जाने से पहले नाज़रीन हम बात कर रहे थे कि कुछ लोग अभी भी ऐसे हैं जो ऐसे ऐसे मार के सर अंजाम दे रहे हैं, इन्हीं को हीरो मानना चाहिए। यही हमारे हीरोज हैं जो इस वक्त दुखी इंसानियत की खिदमत के लिए दूर दराज इलाकों में अपने घरों से दूर, अपने घर वालों से दूर इंसानियत की खिदमत कर रहे हैं। मेरे ख्याल से यही वो लोग हैं गालबन जिनकी तरफ इकबाल ने इशारा किया था कि नहीं है ना उम्मीद इकबाल अपनी किश्ते वीरां से, जरा नम हो तो ये मट्टी बड़ी जरखेज है साकी। और यार ये एक शख्स नहीं है, बहुत हैं, बहुत लोग हम हैं। पहुंच नहीं पाते बहुत से लोगों। कोशिश करेंगे आज हम जितने भी लोग हमारा मसला पता है क्या हो गया है कि हम सिर्फ सनसनीखेज जगह पे पहुंचते हैं। उसको थप्पड़ पड़ गया हम पहुंच जाएंगे, ठीक है, उसको किसी ने गाली दे दी हम पहुंच जाएंगे, मतलब जो हम उसने अंगूठी पहना दी शोएब मलिक ने, उसको बुनियादी तौर पर हम तमाशबीन बनते जा रहे हैं कौम की बजाय। हाँ, हम तमाशबीनी की तरफ है। ये सानिया दरवाजे से निकला ही है, ये सानिया दरवाजे में वापस चली गई है। इन लोगों को बेसिकली हमने प्रोजेक्ट नहीं किया जिस तरह प्रोजेक्ट करना चाहिए था। और ये डॉक्टर आसिफ जाह जैसे बहुत सारे लोग, मुझे याद अच्छी तरह कि जिमखाना में वो 1 लाख रुपए जिसका जिक्र कर रहे हैं, वो मुझे साकिब साहब थे, वो तो खड़े थे वहाँ। मैं शुरू में लोगों को इकट्ठा किया था, तो एक बंदे ने 1 लाख रुपया, वो जो कर्ज की बात करते थे, उन्होंने कहा 1 लाख रुपया मैं उधार लेके आया हूँ, ये 1 लाख उधार की वापसी तो हो गई अभी इस वक्त। तो इस तरह के आदमी, और ये अभी नहीं, जलजले के अंदर। और इस बंदे के कमाल देखें सर कि ये वो उसके अंदर भी गया था, वो जो झील बनी थी अताबाद झील के जमाने में, और इसने हर उसके ऊपर एक किताब लिखी है। आने के बाद उसने बकायदा उनके हालात के ऊपर, उसके इलाके के रसूमात के ऊपर, उस इलाके के अंदर आफतें जो आई हैं, यानी एक डॉक्यूमेंटेशन भी पूरी की पूरी उसके साथ मौजूद है, जो कि मार्केट के अंदर। शहरों में जो हम चीजें देखते हैं और या वो भी तकलीफ दे, तमाशबीनों की तरफ से आग लगी हुई है, हजारों का सैकड़ों का मजमा जो है उसकी तरफ देख रहा है, मजाले शामिल हो जाए उसके उसमें धमाका हो जाए, आप जाके खड़े होकर ट्रैफिक ब्लॉक कर देंगे, एम्बुलेंसेज जाने नहीं देंगे। और अभी भी लोग हैं, मैं बीडन रोड पे, उसने काशिफ एक लड़का है उसके साथ कर रहा था, बीडन रोड पे मैं निकला हूँ, आप सोच नहीं सकते कि बीडन रोड में लोगों ने गले ऐसे डाल दिए कि ये आपके हैं, आप ले जाएं। तो अभी भी हैं लोग, हाँ, लोग हैं उन तक पहुंचने की, और दूसरा ये कि उनको प्रोजेक्ट करने। और मैं उनसे इत्तेफाक करता हूं कि मीडिया की ये रिस्पॉन्सिबिलिटी जरूर है कि कम से कम जो लोग कर रहे हैं अगर उन्हीं के काम को प्रॉपरली प्रोजेक्ट किया जाए तो शायद उन्हें देख के 10 लोग और। डॉक्टर अमजद साहब अभी जिक्र कर दे जी। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, डॉक्टर अमजद साहब। वालेकुम अस्सलाम। अच्छा डॉक्टर साहब, ये हम इस वक्त गुफ्तगू बुनियादी तौर पर ये कर रहे हैं कि इस वक्त जो ईद का मौका है, और ईद के मौके में हमारा मीडिया भी भूल जाता है, हमारे घर भी भूल जाते हैं, हमारे लोग भी भूल जाते हैं। इस वक्त सैलाब ददगान की, आपने गाजी खान और पूरा इलाका जो है वो खुद जाके देखा है, और आप अभी भी देखते हैं, इस वक्त सूरत हाल क्या है और किस किस्म की मदद की उनको जरूरत है? जी, मैं बहुत मशहूर हूँ आपका कि आपने मुझे इस मौजू पे गुफ्तगू की दावत दी। बुनियादी तौर बात यह है जी कि ईद है वो खुशी का नाम है, तो वो खुशी क्या होगी जिसमें 2 करोड़ लोग जो हैं उनको खाने को ना मिल रहा हो, और पहनने को ना मिल रहा हो, और सर छुपाने को ना मिल रहा हो। तो कौम गोया जिस्म है, अफराद हैं एज़ाए कौम वाली बात अगर दुरुस्त है तो हमारी ईद तो तब होगी जब इन लोगों तक भी खुशियां पहुंचेंगी जी। तो इसके बाद मैं ये कहना चाहूंगा कि इस वक्त वो लोग बड़ी मुश्किल का शिकार हैं। एक तरफ सब कुछ लुटने का गम है और दूसरी तरफ ये ईद का दिन है, तो वो खुशी मनाएं या क्या करें, तो ये एक बहुत बड़ा काम है। मैं कहना ये चाहता हूँ कि हमारी कौम ने बेपनाह कुर्बानी का मुजाहरा किया है, और ये मैं खुद इस चीज का ऐनी शाहिद हूँ कि आगाज के दिनों में गले के और खाने पीने की चीजों के अंबार लग गए थे और लोगों को हर तरह की मदद फराहम की गई। लेकिन एक ये एहसास अब है कि अब चूंकि इस बात के ऊपर गुजर गया है और कई माह गुजरने वाले हैं, तो क्या किया जाए। जरूरियात अभी भी उनकी बहुत शदीद हैं, सर्दी बढ़ रही है, अभी भी फसलें नई काश्त नहीं हुई, अभी भी रोजगार नहीं चला, अभी भी घर नहीं बने। तो हमें एक दफा फिर इस दिन की तकद्दस के हवाले से, सुन्नत इब्राहिमी के हवाले से मैं समझता हूँ कि सबसे बड़ी कुर्बानी यही है कि हम दोबारा से रजू करें सलाब के मुदस्सरा इलाकों का, और उसी जोश जज्बे से मोहब्बत का एक दफा फिर इजहार करें। डॉक्टर सवाल ये करूंगा आपसे कि अब इस वक्त अंदाजन कितने % लोग होंगे कि जो रिहेबिलिटेट हो चुके हैं, और कितने % ऐसे हैं कि जो बिल्कुल बेसर सामान पड़े हुए हैं? मेरे जो है ना मोहताज से अंदाजे के मुताबिक 20 से 30%
گھرانے ایسے ہیں جن کو ابھی بھی ریہیبلیٹیشن نہیں ہو سکتی. اچھا، باقی کافی حد تک وہ اپنے گھروں میں باقی کافی حد تک مطلب ان کو کافی حد تک کچھ نہ کچھ سہارا حکومت کی طرف سے، این جی اوز کی طرف سے، اپنے ساتھی کی طرف سے، رشتہ داروں کی طرف سے، مطلب بڑی حد تک وہ لوگ، آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ 100% ریہیبلیٹیٹ ہو گئے ہیں، لیکن وہ ایک نسبتاً بہتر صورتحال میں. ڈاکٹر صاحب، آپ کی جو این جی او ہے اس نے خاص طور سے 3 علاقے منتخب کیے ہیں ڈیرہ غازی خان کی طرف، اگر میں درست کہہ رہا ہوں. نے سر راجن پور ضلع منتخب کیا ہے اور پھر ہم نے تو وہ جہاں ریہیبلیٹیشن ہو رہی ہے ڈاکٹر صاحب، وہاں فرمائیے کیا صورتحال ہے؟ کیا ان کی خوشیاں لوٹ آئی ہیں جنہیں ریہیبلیٹیٹ کر دیا گیا ہے؟ نئی خوشیاں تو نہیں لوٹی ہیں، اس میں تو کوئی شک نہیں ہے، کوئی دو آرا نہیں ہے کہ خوشیاں، میں نے آپ کو کہا کہ بہت کچھ لوٹنے کا غم ابھی تک ان کے ساتھ ہے. جی. لیکن ایک امید ہے ان کے دامن میں اب بندھی ہوئی کہ جس طریقے سے لوگوں نے ان کی مدد کی ہے، اور زرعی علاقوں میں، خاص طور پر دیہی علاقوں میں حکومت نے یہ بیجوں کا بھی فراہمی شروع کر دی ہے، تو اس سے امید بند چلی ہے ان کو کہ انشاءاللہ تعالیٰ وہ اس مسئلے پر قابو پائیں گے. لیکن یہ رکنے کا مقام نہیں ہے. میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ابھی بہت کچھ کرنا باقی ہے، اور اسی جذبے سے کرنا باقی ہے. یعنی یہ مثال کے طور پر میں آپ کو یہ بتاتا ہوں نا کہ ہم نے 10,000 خاندانوں کو اڈاپٹ کرنے کا فیصلہ کیا تھا راجن پور میں. تو ہم اس کی طرف بڑی تیزی سے بڑھ رہے ہیں، لیکن ابھی تک 10,000 خاندانوں کا ٹارگٹ پورا نہیں ہوا. تو یہ اسی طریقے سے ہر این جی او، ہر سول سوسائٹی آرگنائزیشن اور حکومت نے جو بھی ٹارگٹس اس میں اپنے سامنے رکھے تھے، دعا ہے کہ یہ اسی سردیوں کے اندر پہلے ہی یہ ساری تقسیم ہو جائیں، وطن کارڈ بن جائیں، نئے گھر بن جائیں، اور نئی جو ہے ان کی ہر کسی طریقے سے. جی ڈاکٹر صاحب، یہ فرمائیے کہ یہ ساری ایکٹیویٹی جو ہے یہ آپ کی جو ویلفیئر آرگنائزیشن ہے، اخوت ویلفیئر کے نام سے، جی یہ اپنے وسائل سے کر رہی ہے یا آپ کو کوئی ڈونیشنز وغیرہ بھی ملی ہیں؟ جی، ہمیں یہ جو ہم نے جتنے بھی پیسے اکٹھے ہزاروں خاندانوں کو ریہیبلیٹیٹ کر رہے ہیں، یہ خالصتاً پاکستانی روپیہ ہے. یہ وہ اخوت ہے جو 1400 سال پہلے جس کا درس نبی پاک نے دیا تھا کہ ایک جو آدمی وسائل والا ہے وہ کم وسائل والے کو اپنا بنا لے. تو اسی جذبے کے تحت ہم کام کر رہے ہیں. ہمیں کوئی کسی انٹرنیشنل ادارے نے مدد نہیں کی، اور کسی حکومت کی طرف سے ہمیں اس سلسلے میں ابھی تک کوئی مدد نہیں آئی. یہ سارا کا سارا پیسہ آپ جیسے دوستوں نے موقعات کے اصول کے تحت خود فراہم کیا ہے. اور یہی اصول بھی ہے کہ ہم کیوں مانگنے جائیں باہر جبکہ خود ہمارے اپنے خزانے بھرے ہوئے ہوں، ہمارے بینک بیلنسز ہوں، ہمارے بڑی بڑی گھر ہوں، ہمارے شاہانہ طریقے سے بڑے بڑے شہروں میں رہ رہے ہوں، اور ہمارے بھائی جو ہیں وہ راجن پور میں اور سندھ میں اور کے پی کے میں اور بلوچستان میں بھوک سے مر رہے ہوں. تو یہ تو کوئی انسانیت کے اصولوں کے خلاف ہے کہ ہم کسی اور سے مانگیں. جی شکریہ بہت بہت ڈاکٹر صاحب، بہت بہت مہربانی، آپ نے ہمیں بتایا. ڈاکٹر صاحب نے یہی بات کی. دیکھیے اخوت کا اس کا بیسک کانسیپٹ یہی تھا جو انہوں نے شروع کیا تھا کہ 5,000. میں اس دن حیران رہ گیا کہ انہوں نے 5,000 روپے کے حساب سے وہ کہتے کہ ہم لوگوں کو دیتے ہیں تاکہ وہ چھوٹا موٹا کاروبار شروع کرے. یہ کہتے ہیں میرے پاس ایک ریڈی والا آیا، اس ریڈی والے نے آ کے مجھے کہا کہ اب میرا کاروبار بڑا اچھا ہو گیا ہے، مجھے یہ بتاؤ کہ میں کسی کی کیا مدد کر سکتا ہوں. انہوں نے کہا ایسا کرو کہ تم 1 روپیہ 2 روپیہ جو اگر تم دن کا خیرات کا نکالتے ہو، اس نے کہا میں زیادہ نکالتا ہوں، 4-5 میں دے لیتا ہوں، تو اس کو اکٹھا کرتے جاؤ. تو اس نے بنا لیا روز کا، اور کہتے ہیں کہ پچھلے سال کے بجٹ میں 1,70,00,000 روپیہ ان 5-5 ہزار والے لوگوں نے جمع کیا. یہاں حالت یہ ہے کہ کوئی گھر ڈیفنس کا دیکھ لے، گلبرگ کا دیکھ لے، کراچی کا دیکھ لے، اسلام آباد کا دیکھ لیں، 5-5 4-4 گاڑیاں ہوں گی. ایک گاڑی بیچ دو اللہ کے نام پہ. میں نے کہا، آپ نے بالکل درست کہا. اب یہ عید کے اوپر جس لیوش طریقے سے ہم خرچ کریں گے، اگر ہم وہ خرچ نہ کریں، قربانی تو قدرت نے وصول کرنی ہے جذبوں کی اور نیت کی. بالکل ٹھیک. وہ یہاں شوشا کرنے کی بجائے بالکل صحیح، اگر آپ اس کو مستحق لوگوں تک پہنچا دیں تو یہ شاید ایک ایسا قربانی قرآن کی آیت ہے، کل ان صلاتی و نسکی و محیایا و مماتی للہ رب العالمین. کہہ دو کہ میری نماز، میری قربانی للہ رب العالمین، اللہ کے لیے ہے. اور اللہ کہتا ہے تم تک میرا نہ خون پہنچتا ہے، بکروں کا گوشت پہنچتا ہے، تمہاری نیت پہنچتی ہے. اگر نیت کے حساب سے بھی کر لی جائے تو کہہ دیا جائے کہ آپ آج ایک دفعہ بریک کا وقت ہے، بریک کے لیے چلتے ہیں، بریک سے واپس آئیں گے تو گفتگو کو آگے بڑھائیں. جی بالکل.